शहर औलिया में सियासी गर्मा गर्मी अरूज पर रैली निकालने पर साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी के बेटे अली मूसा गिलानी समेत 50 अफराद पर मुकदमा दर्ज। थाना चहलक पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया। अब्दुल कादिर गिलानी और पीपल्स पार्टी कारकुनान का थाना चहलक के बाहर एहतजाज, आग लगाकर इंतजामिया और पुलिस के खिलाफ नारेबाजी। कारकुनान का अली मूसा गिलानी की रिहाई का मुतालबा। अब्दुल कादिर गिलानी ने कहा कि हम गिरफ्तारियों से नहीं डरते। अली हैदर गिलानी ने भी हिरासत में लेने पर भरपूर मजम्मत की। अली मूसा गिलानी को रिहा न करने पर मुल्क गिर एहतजाज होगा। मुल्तान में अली कासिम गिलानी ने 12 घंटों का अल्टीमेटम दे दिया। कहा कि 30 नवंबर को हर सूरत में जलसा करेंगे। दीगर पीडीएम रहनुमाओं ने भी अली मूसा गिलानी की गिरफ्तारी की मजम्मत की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की अली मूसा गिलानी की गिरफ्तारी पर शदीद मजम्मत। कहा कि पुरअमन सियासी सरगर्मियां और एहतजाज अवाम का हक है। बिलावल भुट्टो जरदारी का अली मूसा गिलानी की रिहाई का मुतालबा। उधर वजीर तालीम सिंध सैयद गनी ने भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की। कहा कि अवामी एहतजाज हमारा जमहूरी हक है। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फसीहत। हुकूमती पार्टी के रहनुमा अपने ही लीडर के अहकामात की हुक्म अदूली करने लगे। नौ मुंतखब चेयरमैन एमडीए राना अब्दुल जब्बार को कुर्सी मिलने की खुशी। कोरोना के बायस रैलियों और जलसों की पाबंदी को हवा में उड़ा दिया। घर से लेकर एमडीए ऑफिस तक शाहाना रैली। राना अब्दुल जब्बार और हामियों ने एसओपीज पर अमल करना भी गवारा न किया। बिना मास्क के घर से ऑफिस तक रैली निकाली। उनको इजाजत उन्होंने मांगी थी, तो मेरा ख्याल है अगर वो इतने की लोग थे तो फिर उनको कोई नहीं रोक सकता था। पीटीआई रहनुमा ने हुकूमती अहकामात की धज्जियां बिखेर दी। अपोजिशन का चेयरमैन एमडीए मुल्तान राना अब्दुल जब्बार के रैली निकालने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। अपोजिशन ने जिले इंतजामिया के फैसले को दोहरा मयार करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। लोग रोक रहे हैं और उनको आप लोग इजाजत दे रहे हैं, तो इसका मकसद क्या है? इसका मकसद सिर्फ इनका ये है कि ये चाहते हैं कि हम इस जलसे को नाकाम बनाएं। मुल्तान में सियासी रहनुमाओं को किला कोहना कासिम बाग स्टेडियम का ताला तोड़ना महंगा पड़ गया। लोहारी गेट पुलिस इन एक्शन। अली कासिम गिलानी, अब्दुल कादिर गिलानी, जावेद सदीकी समेत 30 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में नामजद 6 साबिक लीगी काउंसलर गिरफ्तार। गिरफ्तार काउंसलर्स में सोहेल कुरैशी, अजमल कुरैशी काउंसलर, वहीदुर रहमान, इश्तियाक अहमद शाह, मोहम्मद तस्लीम साबिक काउंसलर और मोहम्मद रफी शामिल। नून लीग, लॉयर्स और पीपल लॉयर्स फोरम का एहतजाज। डीसी ऑफिस तक रैली। उधर अब्दुल कादिर गिलानी ने लोहारी गेट के बाहर एहतजाज भी किया। पाक फौज में आला सतह पर तरक्कियां और तकर्रियां। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज कमांडर सदरन कमांड तैनात। लेफ्टिनेंट जनरल खालिद साह को कोर कमांडर बहावलपुर और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद वसीम अशरफ कोर कमांडर मुल्तान तैनात। मोहम्मद अली आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के कमांडर। लेफ्टिनेंट जनरल माजिद एहसान आईजी आर्म्स। लेफ्टिनेंट जनरल सैयद मोहम्मद अदनान इंस्पेक्टर जनरल ट्रेनिंग एंड इवैल्यूएशन। लेफ्टिनेंट जनरल सरदार हसन अजहर हयात मिलिट्री सेक्रेटरी और लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ कपूर आईजी कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तैनात। 6 मेजर्स को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। जनूबी पंजाब में कोरोना जान को आ गया। मिस्र अस्पताल में 4 अफराद जाँ बहक। सरगोदा में भी कोरोना के 4 बीमार दम तोड़ गए। मियांवाली में दोनों में 6 अफराद जाँ बहक। बहावलपुर में भी एक शख्स जान की बाजी हार गया। मुल्तान में 39 नए मरीजों में कोरोना की तस्दीक। बहावलपुर में 29 और बक्खर में 23 केसेस रिपोर्ट। बहावलपुर लैब के इस्तेदादकार कम होने पर कोरोना टेस्ट का रिजल्ट ताखीर का शिकार। 1721 अफराद के टेस्ट रिजल्ट न आ सके। उधर रहीमिया खान में बीएसएल लैब 3 का मंसूबा अधूरा रह गया। इंतजामिया लैब की मंजूरी के बाद बनाना ही भूल गई। जगह मुख्तस, ताहाल फर्ज का इजरा न हो सका। लिया यूनियन काउंसिल 172 में पोलियो केस की इंक्वायरी मुकम्मल। कमेटी ने डिप्टी डीएचओ, डीएसवी और 2 वैक्सीनेटर को जिम्मेदार करार दे दिया। मोहम्मद अकबर और तनवीर अहमद नौकरी से बर्खास्त हो गए। डिप्टी डीएचओ डॉक्टर नईम और डीएसवी मोहम्मद शहबाज के खिलाफ कार्रवाई के लिए रिपोर्ट सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब को भिजवा दी गई।
پولیو مہم کی کامیابی میں تمام محکمے اپنا کردار ادا کریں، ڈپٹی کمشنر بہاولپور کے متعلقہ افسران کے احکامات۔ 30 نومبر سے شروع ہونے والی مہم کا جائزہ لیا۔ 31 دسمبر کے بعد بھی روایتی بھٹے بند رہیں گے، ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک نے واضح کر دیا، کہا کہ زگ زیگ ٹیکنالوجی پر چلنے والے بھٹوں کو کام کرنے کی اجازت ہے، متعلقہ افسران کو خلاف ورزی پر کارروائی کی ہدایت بھی کی۔ بہاولپور کے تمام بھٹا مالکان کا زگ زیگ ٹیکنالوجی اپنانے کا اعلان، ادھر رحیم خان میں خلاف ورزی پر 20 مقدمات درج۔ جو پرانی ٹیکنالوجی والے تھے وہ ان کی بھرائی سیدھی تھی، اب انہوں نے بھرائی زگ زیگ کر لی ہے۔ جو انہوں نے بلور لگایا ہے، اس بلور کا فنکشن یہ ہے کہ جو گیسز ہیں ان کو یہ بھرائی کے نیچے جو ہے نا وہ اس طرح گھماتے ہیں کہ وہ گیسز نیچے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کی ہیٹ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ پکائی بھی اچھی ہو جاتی ہے، ان کو فائنینشلی بھی فائدہ ہوتا ہے اور جو گیسز ہیں وہ نیچے بیٹھ جاتے ہیں اور اوپر جو ہے نا وہ دھواں جو ہے صاف ہو کر نکلتا ہے۔ لیا کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ گئے، لیا مائنر کو رنگ برنگی لائٹ سے سجا دیا گیا۔ ایم پی رفاقت گیلانی اور ڈپٹی کمشنر اصفر ضیاء نے لیا مائنر پل پر بیوٹیفیکیشن کا افتتاح کر دیا۔ نہر کے وسط میں لگے ماڈل شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ نہ بجلی، نہ پانی، نہ گیس، نہ ہی خوشحالی، پھر بھی دل ہے پاکستانی۔ سخت سرور میں کچے مکان اور سچے لوگ موسم کی سختی میں زندگی گزارنے پر مجبور۔ کہیں خواتین اور بچے کھانا بنانے کے لیے لکڑیوں کی تلاش میں تو کہیں پانی کی تلاش جاری۔ قبائلی عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے احساس محرومی ختم کرنے کی امید لگا لی۔ سردی بڑھتے ہی سوئی گیس بحران نے سر اٹھا لیا۔ سرگودا اور مظفر گڑھ میں گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، گنجان آباد علاقوں کے مکین پریشان، شاہین آباد کی خواتین سراپا احتجاج، لکڑیاں جلا کر روڈ بلاک کر دیا۔ سلامالی روڈ پر ٹریفک جیم، گاڑیوں کی لمبی قطاریں، اعلیٰ حکام سے نوٹس دینے کا مطالبہ۔ قوم کا مستقبل، تعلیمی اداروں کی صفائی پر معمور، اسکولوں کو تالے لگانے سے قبل اساتذہ نے بچوں کو صفائی پر لگا دیا۔ سیلا والی ہائی اسکول نمبر 1 سرگودا میں بچوں سے مشقت کروائی جانے لگی، روہی نے بچوں سے صفائی کروانے کی فوٹیج حاصل کر لی ہے۔ کوٹ ادو میں انتظامیہ کے نہلی یا مبینہ ملی بھگت، موضع حالہ بستی گردے والا میں ٹرانسفارمر ہی چوری ہو گیا۔ 100 سے زائد گھروں اور گورنمنٹ اسکول کی بجلی ایک ماہ سے منقطع، شہری پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ میپکو انتظامیہ پر بجلی بحالی کے لیے 70,000 روپے مانگنے کا الزام، ایس ڈی او میپکو ساجد کی آئیں بائیں شائیں۔ ملتان کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن، ملتان انتظامیہ کا شہر کے مختلف علاقوں میں آپریشن، ٹیم نے دوران کارروائی 3 ٹرک سامان قبضے میں لے لیا۔ جرائم کی روک تھام کے لیے بلا امتیاز کارروائیاں کی جائیں، آر پی او ریجی خان فیصل رانا کی تمام ڈی پی اوز کو احکامات، کرائم اور امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا۔ لیا میں سیویج کے مسائل ہوں گے حل، شہر کی بڑی آبادی کے لیے بنائے گئے ڈسپوزل ورکس کا آغاز، معاون خصوصی سی ایم پنجاب رفاقت گیلانی اور ڈپٹی کمشنر اصفر ضیاء نے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ 30 کروڑ کی لاگت سے عیدگاہ، محلہ جوتا اور دیگر آبادیوں میں سیویج منصوبہ مکمل ہوگا۔ سجادہ نشین دربار فرید خواجہ معین الدین کو ریجا کی، کمشنر بہاولپور ظفر اقبال سے ملاقات، روہی امن میلے میں تمام تر تعاون کی یقین دہانی، کمشنر ظفر اقبال نے مزار پر حاضری کی دعوت بھی قبول کی، امن کے فروغ کے لیے دربار فرید کی کوششوں کو سراہا۔ بہاولپور کے وکلاء کے لیے بڑی خوشخبری، اپنے گھر کا خواب ہوگا شرمندہ تعبیر، وکلاء کالونی کی افتتاحی تقریب، صدر کالونی نے ڈویژن بھر کے وکلاء کو 10 مرلے کا پلاٹ دینے کی نوید دے دی۔ خواتین پر تشدد کے خاتمے کا دن، جنوبی پنجاب میں خواتین بنیادی حقوق سے محروم، ملتان چیمبر آف کامرس ویمن ونگ کا اجلاس، چیئرپرسن رونما تنویر نے کیا، کہا کہ خواتین کو تشدد سے بچانے کے لیے سب سے پہلے آگاہی دینا ضروری ہے۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ شہریوں کا سوپ پوائنٹس پر رش، یزمان میں شہریوں کے سوپ کی دکانوں پر ڈیرے، گرما گرم انڈوں کے ساتھ سوپ مزام دوبارہ کر دی۔